आदाब, इस्तकबाल है खुसूसी पेशकश के साथ मैं हूं अबू हुरैरा। इराक में अमरीकी ड्रोन हमले में ईरानी पासदारान इनकलाब कुद्स फोर्स के सरबराह जनरल कासिम सुलेमानी के कत्ल के बाद ईरान और अमरीका के दरमियान कशीदगी है। इसकी वजह से मशरिक़ वुस्ता में सूरत हाल बेहद नाजुक है। ईरान ने जवाबी कार्रवाई करते हुए इराक में अमरीकी फौजी अड्डों को निशाना बनाया है, तो वहीं इराक की हुकूमत अमरीकी फौजियों को अपनी सरजमीन से निकालने पर तुली हुई है। मशरिक़ वुस्ता के हालात पर आलमी बिरादरी तशवीश में मुब्तला है। नाज़रीन, इसी इशू पर हम आपके लिए खुसूसी पेशकश सुलग रही है चिंगारी लेकर हाजिर हैं। ईरान ने बुध की सुबह इराक में वाक़ 2 अमरीकी फौजी अड्डों पर बैलिस्टिक मिसाइल दागे। तेहरान ने अमरीकी फौजी अड्डों को निशाना बनाकर वाशिंगटन को यह वाज़ेह पैगाम दे दिया है कि वो अमरीका से न तो मरऊब होने वाला है और न ही उसके सामने झुकने वाला है। ईरान ने इस हमले को ईरानी जनरल कासिम सुलेमानी की हलाकत की इंतकामी कार्रवाई करार दिया है। ईरान ने कहा है कि वो खित्ते में जानों का जियान नहीं चाहता, इसलिए उसने अमरीकी फौजियों को दानिस्ता तौर पर निशाना नहीं बनाया। हालांकि ईरान की आला लीडरशिप ने कहा है कि जब तक अमरीकी फौज को मशरिक़ वुस्ता से निकाल नहीं दिया जाता, उस वक्त तक बदलाव मुकम्मल नहीं होगा। यह रिपोर्ट देखिए। ईरान का अमरीकी फौजी अड्डों पर मिसाइल हमला। इराक में 2 अमरीकी ठिकानों को बनाया निशाना। ईरान ने बताया सुलेमानी के कत्ल का इंतकाम। ईरान के मुताबिक इराक में अमरीकी फौजी अड्डों पर किया गया हमला अमरीकी सदर ट्रंप के हुक्म पर बगदाद में हुए उस ड्रोन हमले का जवाब था जिसमें ईरान के आला कमांडर कासिम सुलेमानी की हलाकत हुई थी। इराक में अमरीकी ठिकानों पर यह हमले ईरानी जनरल कासिम सुलेमानी की तदफीन के चंद घंटों बाद किए गए। बताया जाता है कि पहला रॉकेट हमला इराक में अमरीकी फजाई अड्डे अल असद पर किया गया, जबकि इसके फौरी बाद दूसरा हमला एरिबल के अमरीकी फजाई अड्डे पर किया गया, जिसकी पेंटागन ने भी तस्दीक की। हमले के बाद ईरान के सदर हसन रूहानी ने कहा कि जनरल कासिम सुलेमानी की हलाकत का ये हकीकी बदला इस खित्ते से अमरीकी फोर्सेस का निकल जाना होगा। दस्त सुलेमानी अजीज मा रा उन्हा क़त्ल करदन و دست عزیزش رو در کنار جنازش شما در فیلم ها و در عکس ها دیدید. انتقامش این است که پای آمریکا را از این منطقه قطع کنیم و ببریم. ईरानी पासदारान इनकलाब के सीनियर कमांडर का कहना है कि इराक में अमरीकी फौजी अड्डों पर मिसाइल मारने का मकसद किसी को कत्ल करना नहीं था। अरब खबर रसा इदारे के मुताबिक ईरान के सीनियर कमांडर अमीर अली हाजी ज़ादा ने सरकारी टीवी से बात करते हुए कहा कि इराक में अमरीकी अड्डों पर ईरान के मिसाइल हमलों का मकसद किसी को कत्ल करना नहीं था, बल्कि अमरीका की फौजी मिशनरी को निशाना बनाया गया था। ईरान के वज़ीर ख़ारजा जवाद ज़रीफ का तबसरा था कि ईरान ने अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर 51 के तहत अपने दिफा में मुनासिब इक़दामात उठाते हुए उस फ़ज़ाई अड्डे को निशाना बनाया जहां से ईरानी शहरियों और आला हुक्काम के खिलाफ बुज़दिलाना मुसल्लह हमले किए जाते थे। उन्होंने कहा कि ईरान कशीदगी या जंग का ख्वाह नहीं है, लेकिन किसी भी जारहियत के खिलाफ अपना दिफा जरूर करेगा। हालांकि हमले के बाद अमरीकी सदर ट्रंप के तेवर में नरमी और ईरान के मुस्बत बयानात के बाद हालात गर्चे कशीदा हैं, लेकिन खित्ते में एक इज़्तिराब आमेज कैफियत भी देखी जा रही है। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 18 उर्दू।
तो वहीं अमेरिका अपनी दलीलें दे रहा है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इसलिए अपनी पीठ थपथपा रहे हैं कि ईरानी हमले में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है। डोनाल्ड ट्रंप ने मीडिया से खिताब करते हुए ईरानी हमले के नतीजे में किसी भी ताजा अमेरिकी हमले की कोई बात नहीं कही। इतना जरूर कहा कि ऐसा मालूम होता है कि ईरान पीछे हट रहा है, जो तमाम मुताल्लिका फरीकैन और दुनिया के लिए अच्छी बात है। हालांकि उन्होंने ईरान पर सख्त तरीन पाबंदियां आयद करने का ऐलान किया। इससे कबल वो जवाबी कार्रवाई की सूरत में ईरान को संगीन नतायज भुगतने की धमकियां दे रहे थे। As long as I'm President of the United States, Iran will never be allowed to have a nuclear weapon. No Americans were harmed in last night's attack by the Iranian regime. We suffered no casualties. All of our soldiers are safe. अमेरिकी सदर ट्रंप का ऐलान, नहीं हुआ ईरानी हमले में कोई जानी नुकसान। ईरान के खिलाफ सख्त इक्तिसादी पाबंदियां लगाने का ऐलान। इराक पर 2 अमेरिकी ठिकानों पर ईरान के हमले में जानों का जिया नहीं हुआ है। अमेरिकी सदर ने व्हाइट हाउस में मीडिया से खिताब के दौरान ईरान के दावे को मुस्तरद कर दिया है। हालांकि हमले के फौरी बाद किए गए ट्रंप के ट्वीट और उनके मीडिया से खिताब में वाज़ेह फर्क है। ट्रंप ने अपने ट्वीट में हलाकतों और तबाही का जायजा लेने की बात कही थी। ईरान को सख्त जवाब देने के अज़्म का इजहार भी उन्होंने किया था। अब इनका कहना है कि अमेरिका फौजी ताकत का इस्तेमाल नहीं करना चाहता, यानी ट्रंप के लफ्जों में यूं कहें कि जब जानी नुकसान नहीं तो जवाब क्यों दिया जाए, मतलब कशीदगी को कम करने की सूरत तलाश की जाएगी। Iran appears to be standing down, which is a good thing for all parties concerned and a very good thing for the world. अमेरिकी जारहियत के खिलाफ ईरान के जवाब को अब अमेरिका जारहियत बता रहा है। अमेरिकी सदर ने ईरान पर मजीद सख्त इक्तिसादी पाबंदियां आयद करने का ऐलान किया। The United States will immediately impose additional punishing economic sanctions on the Iranian regime. These powerful sanctions will remain until Iran changes its behavior. डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान जोहरी माहदे में शामिल दीगर फरीकों पर जोर दिया कि वो इस माहदे से अलहदगी इख्तियार कर लें। उन्होंने नाटो से मशरिक़ वस्ता में किरदार निभाने की अपील भी की। Iran must abandon its nuclear ambitions and end its support for terrorism. The time has come for the United Kingdom, Germany, France, Russia, and China to recognize this reality. They must now break away from the remnants of the Iran deal, or JCPOA. ट्रंप का कहना है कि अमेरिका का इन्हिसार मशरिक़ वस्ता के तेल पर नहीं है। उन्हें अब मशरिक़ वस्ता के तेल की जरूरत नहीं। इनका दावा है कि अमेरिका में इस वक्त दुनिया भर के मुकाबले में ज्यादा तेल और गैस पैदा की जा रही है। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 18 उर्दू। तो ईरान ने अमेरिका को मुंहतोड़ जवाब देने के बाद सिफारती महाज पर भी अमेरिका को घेरना शुरू कर दिया है। ईरान अब आलमी ताकतों और खासकर यूरोप और बरतानिया को यह बावर कराने की कोशिश कर रहा है कि अमेरिकी हमले में जाबहक हुए जनरल कासिम सुलेमानी कोई दहशतगर्द नहीं बल्कि उनके लिए मसीहा थे। ईरान के सदर हसन रूहानी ने कहा है कि यूरोप और बरतानिया को यह नहीं भूलना चाहिए कि कासिम सुलेमानी ही वो शख्सियत थे जिन्होंने उनको शिद्दत पसंद तंजीम दाइश से महफूज बनाया था। कासिम सुलेमानी यूरोप और बरतानिया के लिए थे मसीहा। ईरानी सदर ने कराई याद दहानी। सुलेमानी ने बरतानिया और यूरोप को दाइश से महफूज बनाया। ईरान के सदर हसन रूहानी का कहना है कि अमरीकी हमले में जाबहक हुए पासदाराने इनकलाब की कुद्स फोर्स के सरबराह मेजर जनरल कासिम सुलेमानी ने बरतानिया समेत यूरोप को दाइश से महफूज बनाया था।
حسن روحانی نے برطانیہ کے وزیر اعظم بورس جانسن سے ٹیلی فون پر رابطہ پیدا کرتے ہوئے انہیں یاد دلایا کہ اگر جنرل قاسم سلیمانی داعش کو شکست نہ دیتے تو لندن میں آپ تحفظ کا مزہ نہیں لے رہے ہوتے. حسن روحانی کی بورس جانسن کے ساتھ حالیہ بات چیت اس لیے کافی اہمیت کی حامل ہے چونکہ ایرانی جنرل کی ہلاکت کے بعد امریکی صدر نے قاسم سلیمانی کو دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد قرار دیا تھا، جبکہ برطانوی وزیر اعظم نے کہا تھا کہ قاسم سلیمانی کے ہاتھ ہمارے فوجیوں کے خون سے رنگے ہوئے تھے. ایرانی صدر نے برطانیہ کے وزیر اعظم پر زور دیا کہ وہ جنرل قاسم سلیمانی کی ہلاکت کی مذمت کریں. وہیں برطانوی وزیر اعظم کے دفتر کے مطابق بورس جانسن نے حسن روحانی کو مشورہ دیا کہ مشرق وسطی میں کشیدگی کم ہونی چاہیے چونکہ یہ کسی کے مفاد میں نہیں ہے. برطانوی وزیر اعظم نے حسن روحانی سے یہ بھی کہا کہ ایران کی جوابی کارروائی کے بعد امریکہ کی جانب سے جوہری معاہدے سے علیحدہ ہونے کے دباؤ کے باوجود ہم ایران کے ساتھ نیوکلیئر ڈیل پر کاربند ہیں اور ایران کو بھی اس معاہدے کی مکمل طور پر پابندی کرنی چاہیے. ایرانی صدر نے یورپی کونسل کے سربراہ ڈونلڈ ٹسک سے بھی ٹیلی فون سے رابطہ کیا اور کہا کہ امریکہ کی جانب سے دواؤں اور غذائی اجناس پر پابندیاں لگانا معاشی دہشت گردی ہے. حسن روحانی نے زور دیا کہ اقتصادی پابندیوں کے معاملے پر یورپ امریکہ سے آزاد پالیسی اپنائے. ایرانی صدر نے مزید کہا کہ ان کا ملک جوہری معاہدے پر انٹرنیشنل ایٹامک انرجی ایجنسی کے ساتھ تعاون جاری رکھے گا تاہم ڈیل کو مضبوط بنانے کے لیے یورپ، چین اور روس کو مل کر اقدامات کرنے چاہیے. واضح رہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کے جوابی حملے کے بعد ایران پر مزید اقتصادی پابندیاں لگانے کا اعلان کیا تھا. خیال رہے کہ 3 جنوری کو عراق کے دارالحکومت بغداد کے ایئرپورٹ کے قریب ڈرون حملے میں میجر جنرل قاسم سلیمانی کی ہلاکت کے بعد مشرق وسطی میں حالات کشیدہ ہیں. بیورو رپورٹ، نیوز 18 اردو. تو چلیے یہاں پر چھوٹا سا بریک لیں گے، لیکن بریک کے اس پار ہم آپ کو بتائیں گے کہ ایران کے جوابی کرارے جواب کے بعد امریکہ کے سر یکسر بدل گئے ہیں. فوراً حاضر ہوتے ہیں. چلیے ہم اپنی خصوصی رپورٹ کی طرف واپس لوٹ کر آتے ہیں. ایران کے کرارا جواب کے بعد امریکہ کے سر بدل گئے ہیں. اب واشنگٹن تہران کے ساتھ بات چیت کا خواہاں ہے. امریکی سفیر نے اقوام متحدہ کو خط لکھ کر کہا ہے کہ ان کا ملک ایران کے ساتھ کشیدگی نہیں چاہتا ہے اور غیر مشروط مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہے. امریکہ نے اقوام متحدہ کو لکھا خط، ایران کے ساتھ مذاکرات کے لیے ہے تیار. واشنگٹن غیر مشروط مذاکرات چاہتا ہے. مشرق وسطی میں ایران اور امریکہ کے مابین حالیہ کشیدگی کے دوران امریکہ نے کہا ہے کہ وہ ایران سے سنجیدگی کے ساتھ غیر مشروط مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہے. اقوام متحدہ کو لکھے گئے خط میں امریکہ نے ایرانی پاسداران انقلاب کی قدس فورس کے سربراہ میجر جنرل قاسم سلیمانی کو ہلاک کرنے کے فیصلے کا دفاع کیا. خط میں کہا گیا کہ قاسم سلیمانی کو قتل کرنا امریکہ کا دفاعی اقدام تھا. اقوام متحدہ میں امریکی سفیر کیلی کرافٹ کی جانب سے لکھے گئے خط میں کہا گیا کہ امریکہ امن مذاکرات کے لیے تیار ہے جس کا مقصد یہ ہے کہ بین الاقوامی امن و امان کو مزید نقصان نہ پہنچے اور ایران کی حسن روحانی حکومت مزید جارحیت اختیار نہ کرے. واشنگٹن نے قاسم سلیمانی کو ہلاک کرنے کی دلیل کے طور پر اقوام متحدہ کی شق 51 کا سہارا لیا. امریکی سفیر نے لکھا، اقوام متحدہ کی شق 51 کے تحت جنرل قاسم سلیمانی پر حملہ کرنا درست فیصلہ تھا. امریکہ نے مزید کہا کہ وہ مشرق وسطی میں اپنے اہلکاروں اور مفادات کے تحفظ کے لیے مزید اقدامات کرنے سے ہرگز گریز نہیں کرے گا. خیال رہے کہ شق 51 کے مطابق حملہ ملک پر لازم ہے کہ وہ سلامتی کونسل کو فوری طور پر خبر دے کہ اس نے اپنے دفاع میں یہ قدم اٹھایا ہے.
अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के सफीर माजिद तख्त रांची ने लिखा कि ईरान न कशीदगी में इजाफा चाहता है न ही जंग, लेकिन अपने दिफा की खातिर ईरान ने इराक में 2 अमेरिकी फौजी अड्डों को निशाना बनाकर एक मुनासिब और खातिर ख्वाह जवाब दिया। ईरानी सफीर ने मजीद लिखा कि ऑपरेशन बहुत ही एहतियात और तैयारी के साथ किया गया, जिसमें सिर्फ अमेरिकी दिफाई मुफादात को निशाना बनाया गया, जिसकी वजह से किसी किस्म का कोई जानी या माली नुकसान नहीं हुआ, न ही कोई शहरी मुतासिर हुआ। ईरानी सफीर ने कहा कि हम कशीदगी या जंग के ख्वाह नहीं है, लेकिन किसी भी जारहियत के खिलाफ अपना दिफा करेंगे। वाज़ेह है कि 3 जनवरी को इराक के दारुल हुकूमत बगदाद के एयरपोर्ट के पास अमेरिकी ड्रोन हमले में जनरल कासिम सुलेमानी की हलाकत और फिर उसके जवाब में 6 जनवरी की शब ईरान की जानिब से इराक में 2 अमेरिकी अड्डों पर मिसाइल हमलों के बाद हालात इंतहाई कशीदा हो गए थे। जनरल कासिम सुलेमानी को ईरान में ईरान के मजहबी आला रहनुमा आयतुल्लाह अली खामनेई के बाद मुल्क का दूसरा सबसे ताकतवर तरीन शख्स समझा जाता था। आयतुल्लाह अली खामनेई ने ईरान की जानिब से की गई जवाबी कार्रवाई के बारे में कहा कि वो अमेरिका के मुंह पर जोरदार तमाचा है। उन्होंने कहा कि कासिम सुलेमानी की हलाकत का बदला अमेरिका के खित्ते में मौजूदगी के खात्मे के सिवा और कुछ नहीं। ईरान के रहबर आला ने खबरदार किया कि अमेरिका के साथ समझौता ईरान से उसकी दुश्मनी खत्म नहीं करेगा। ये बहुत बड़ी गलती है और वाज़ेह गलती है कि कुछ लोग समझते हैं कि अगर हम एक कदम पीछे हटे और कुछ बसपा इख्तियार करें तो अमेरिका दुश्मनी खत्म कर देगा। दुश्मनी उसकी फितरत में है। आयतुल्लाह अली खामनेई का कहना था कि ईरान को हर शोबे में मजबूत होने की बेहद जरूरत है ताकि दुश्मन हमें निशाना न बना सके। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 18 उर्दू। अमेरिका की जानिब से ड्रोन हमले में ईरान के आला जनरल कासिम सुलेमानी की हलाकत और ईरान की तरफ से इंतकामी कार्रवाई में मिसाइल हमले ने तनाज़े के दुर्रस असरात का खदशा बढ़ा दिया है। इस बहरान में कौन हारता है या इसका फायदा किसको होता है, यह इस बात पर मुनहसिर है कि अमेरिका और ईरान की आइंदा हिकमत अमली क्या होगी। लेकिन फिलहाल तो अमेरिका ईरान कशीदगी की इस नई लहर ने ईरान को मुत्तहिद कर दिया है, जबकि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को अपने ही मुल्क में हजमियत का सामना है। यह खास रिपोर्ट देखिए। अमेरिका की जानिब से ड्रोन हमले में ईरानी जनरल कासिम सुलेमानी की हलाकत और ईरान की इंतकामी कार्रवाई में मिसाइल हमले का असर ईरान को मुत्तहिद करता दिखाई दे रहा है। इतनी बाअसर और ताकतवर फौजी शख्सियत के खोने के बावजूद ईरान को एक कलील मुद्दती फायदा हो सकता है। जनरल कासिम सुलेमानी की मौत और इसके बाद होने वाले बड़े पैमाने पर तदफीन के इज्तिमाअत के नतीजे में ईरान को नवंबर में पेट्रोल की कीमतों में इजाफे पर होने वाले एहतजाज पर हुकूमती पुरतशद्दुद कार्रवाई से अवामी तवज्जो हटाने का मौका मिला है। सन 2018 में अमरीकी सदर ट्रंप की जानिब से ईरान के जौहरी मुआहदे से दस्तबरदारी के बाद अमरीकी पाबंदियों की वजह से ईरान पर इक्तिसादी दबाव था। ईरान ने पहले ही इराक में अमरीकी फौजियों को निशाना बनाते हुए मिसाइल हमले से अमरीका को जवाब दे दिया है। बताया जा रहा है कि इससे ईरान को फायदा हो सकता है अगर वो मजीद इंतकामी कार्रवाइयों से इज्तनाब करता है और इसकी बजाय आवाम की हमदर्दी हासिल करता है। अगर ईरान मजीद कार्रवाई करता है तो इसे अब किसी फातिह की हैसियत से नहीं देखा जा सकता। दूसरी जानिब अमरीकी सदर ट्रंप ने सदारती इंतखाबात के करीब होने के वक्त ईरान से नया तनाज़ा मोल ले लिया है, जिससे अमरीकी सियासत में भी उबाल है। अमरीकी अवान नुमाइंदगान में गुज़श्ता रोज इस करारदाद की मंजूरी दे दी गई है, जिसके मुसवदे में ईरान के खिलाफ जंग के मामले में सदर डोनाल्ड ट्रंप के इख्तियारात महदूद करने की बात की गई है। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 18 उर्दू। उधर अमेरिका को ईरान से यह शिकायत है कि वो अपनी जौहरी कुव्वत में इजाफे के अलावा खित्ते के दीगर ममालिक में मुदाखलत करता है, जबकि ईरान का यह मौकिफ रहा है कि अमेरिका इस खित्ते में अपने मफादात के तहफ्फुज के लिए मजमूम कार्रवाइयां करता है और खित्ते में अपनी फौज की एक बड़ी तादाद को इसीलिए मौजूद रखा है।
امریکہ کو ایران سے یہ گلہ ہے کہ وہ اپنی جوہری قوت میں اضافے کے علاوہ خطے کے دیگر ممالک میں مداخلت کرتا ہے۔ امریکہ کا یہ موقف رہا ہے کہ ایران مشرق وسطی اور خلیج میں امریکہ کے اتحادی ممالک کے لیے خطرے کا باعث ہے۔ خاص طور پر اسرائیل اور سعودی عرب ایران سے متعلق اپنے تحفظات کا اظہار کرتے رہے ہیں۔ البتہ ایران مشرق وسطی اور خطے کے دیگر ممالک میں امریکی فوج کی تعیناتی کو بلا جواز قرار دیتا رہا ہے۔ ایران کا یہ موقف رہا ہے کہ امریکہ اس خطے میں اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے مذموم کارروائیاں کرتا ہے جس کی اسے اجازت نہیں دی جا سکتی، لیکن امریکہ نے اپنی بالادستی کی خاطر امریکی افواج کی ایک بڑی تعداد خطے میں تعینات کر رکھی ہے۔ امریکی قومی سلامتی کے متعلق غیر سرکاری ادارے امریکن سیکورٹی پروجیکٹ کی رپورٹ کے مطابق مشرق وسطی اور شمالی افریقہ کے عرب ممالک میں تقریباً 54,000 امریکی فوجی تعینات ہیں۔ ادارے کے مطابق یہ خطہ امریکہ کے لیے نہایت اہمیت کا حامل ہے، لہذا دہائیوں سے یہاں امریکی اڈے، جنگی بحری بیڑے اور فوجی تعینات رہے ہیں۔ البتہ خطے کے معروضی حالات کے تناظر میں فوج کی تعداد میں کمی بیشی کی جاتی رہی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ امریکہ کے 54,000 فوجی کہاں کہاں تعینات ہیں۔ 1991 میں امریکہ اور بحرین کے درمیان باہمی معاہدے کے تحت 7,000 امریکی فوجی یہاں تعینات کیے گئے۔ امریکہ کی بحریہ بھی یہاں پر موجود ہے۔ امریکی نیوی کا 5واں جنگی بیڑا بحرین میں عرصہ دراز سے تعینات ہے، جو خلیج عرب، خلیج عمان، بحیرہ احمر اور آبنائے ہرمز کے پانیوں میں گشت کرتا رہتا ہے۔ کویت میں 13,000 امریکی فوجی تعینات ہیں۔ یہ فوج 1991 میں عراق کے کویت پر حملے کے بعد امریکہ اور کویت کے درمیان ہونے والے دفاعی معاہدے کے بعد تعینات کی گئی۔ عراق میں لگ بھگ 6,000 امریکی فوجی تعینات ہیں۔ سال 2011 کے بعد یوں تو امریکہ نے عراق میں مستقل فوجی اڈے ختم کر دیے تھے، لیکن اب بھی عراق کے مغربی صوبے عنبر میں عین الاسد ایئر بیس امریکہ کے زیر استعمال ہے۔ یہ وہی فوجی اڈہ ہے جہاں منگل کو رات گئے ایران نے جنرل قاسم سلیمانی کی ہلاکت کا بدلہ لینے کے لیے میزائل داغے تھے۔ یہ فوجی اڈہ عراقی فوج کی تربیت، معاونت اور مشاورت کے لیے بھی استعمال ہوتا رہا ہے۔ اردن میں 3,000 امریکی فوجی موجود ہیں۔ اردن کا موافق فلتی ایئر بیس بھی امریکہ کے زیر استعمال ہے۔ سعودی عرب میں بھی 3,000 امریکی فوجی تعینات ہیں۔ امریکہ کے 2003 میں عراق پر حملے کے بعد امریکہ نے ہزاروں فوجی سعودی عرب سے نکال لیے تھے۔ البتہ تاحال موجود یہ 3,000 فوجی سعودی فوج کی تربیت اور معاونت کے لیے مصروف عمل ہیں۔ سعودی عرب نے گزشتہ سال ایران کے ساتھ بڑھتی کشیدگی کے باعث امریکہ سے فوجی مدد طلب کی تھی۔ متحدہ عرب امارات خطے میں امریکہ کا ایک اہم حلیف سمجھا جاتا ہے۔ متحدہ عرب امارات کی الجفرہ ایئر بیس، جبل علی بندرگاہ اور فجیرہ نیول بیس پر بھی امریکی فوجی تعینات ہیں۔ امریکہ افغانستان میں فوجی کارروائیوں اور زمینی افواج کی معاونت کے لیے زیادہ تر متحدہ عرب امارات کی سرزمین استعمال کرتا ہے۔ قطر میں 13,000 امریکی فوجی تعینات ہیں۔ یہاں العدید کے مقام پر قائم فوجی اڈہ مشرق وسطی میں امریکہ کا سب سے بڑا فوجی اڈہ ہے۔ سعودی عرب سے 2003 میں فوجی انخلا کے بعد بیشتر امریکی فوجوں کو یہاں تعینات کر دیا گیا تھا۔ امریکہ مشرق وسطی میں دولت اسلامیہ یا داعش کے خلاف کارروائیوں کے لیے قطر کے فوجی اڈے کو خصوصی اہمیت دیتا ہے۔ بیورو رپورٹ، نیوز 18 اردو۔ عراق کے وزیر اعظم عادل عبد المہدی نے کہا ہے کہ عراق سے امریکی فوجیوں کے جانے کا وقت آ گیا ہے۔ عراق کے نگراں وزیر اعظم نے کہا کہ واشنگٹن عراقی سرزمین سے امریکی افواج کے محفوظ انخلا کے لیے طریقہ کار مرتب کرے۔ امریکی فوج کے عراق سے نکلنے کا وقت آ گیا ہے۔ عراقی وزیر اعظم کی امریکی وزیر خارجہ کو 2 ٹوک۔ امریکہ عراقی سرزمین سے افواج کے محفوظ انخلا کے لیے طریقہ کار کرے مرتب۔ عراق کی جانب سے امریکہ پر عراق سے اپنی افواج کو واپس بلانے کا دباؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ عراق کی حکومت اب کسی بھی قیمت پر امریکی فوجیوں کو اپنی سرزمین پر رہنے دینے کے لیے آمادہ نظر نہیں آ رہی۔ عراق کے وزیر اعظم عادل عبد المہدی نے امریکہ سے صاف صاف کہہ دیا ہے کہ وہ عراقی سرزمین سے امریکی افواج کے محفوظ انخلا کے لیے طریقہ کار مرتب کرے۔ عراقی وزیر اعظم نے جمعے کے روز امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو سے
ٹیلی فونک بات چیت کی اور امریکی افواج کے انخلا پر زور دیا۔ پومپیو سے بات چیت میں عادل عبد المہدی نے دو ٹوک کہا کہ وہ عراقی خود مختاری اور سالمیت کے خلاف ہر قسم کے اقدام کو رد کرتے ہیں۔ ان اقدامات میں امریکہ کی جانب سے ایرانی جنرل قاسم سلیمانی کی ہلاکت اور عراق میں واقع 2 امریکی فوجی اڈوں کے خلاف ایران کی جوابی کارروائی شامل ہے۔ عراقی وزیراعظم نے امریکی وزیر خارجہ سے کہا کہ وہ ایک وفد عراق بھیجیں جو کہ پارلیمانی قرارداد پر عمل درآمد کرنے کے لیے امریکی افواج کے عراق سے بحفاظت انخلا کے لیے ایک لائحہ عمل مرتب کرے گا۔ وزیراعظم کے دفتر کی جانب سے جاری کیے گئے ایک بیان میں کہا گیا کہ عراق اپنے ہمسایوں اور بین الاقوامی برادری سے بہترین تعلقات کا خواہاں ہے اور حکومت عراقی سرزمین پر موجود تمام غیر ملکیوں اور ان کے اثاثوں کے تحفظ کے لیے ہر ممکن کوشش کرے گی۔ عادل عبد المہدی نے مائک پومپیو سے یہ شکایت بھی کی کہ امریکی افواج اور جنگی سامان حکومت کی اجازت کے بغیر عراق میں داخل ہو رہا ہے جو کہ موجودہ معاہدوں کی خلاف ورزی ہے۔ بیان کے مطابق امریکی وزیر خارجہ نے عراق کے وزیراعظم کو یقین دہانی کروائی کہ ان کا ملک عراق کی خود مختاری اور سالمیت کا احترام کرتا ہے اور وہ ان نکات پر بات چیت جاری رکھیں گے۔ اس سے پہلے عراقی وزیراعظم یہ کہہ چکے ہیں کہ عراق میں غیر ملکی فوج کی موجودگی دہشت گردی کے خلاف جنگ سے دور ہو چکی ہے۔ انہوں نے مزید کہا تھا کہ غیر ملکی بشمول امریکی فوجیوں کو ملک سے بے دخل کرنے سے عراق ایک ممکنہ تصادم سے بچائے گا اور یہ کشیدگی سے بچنے کا واحد راستہ ہے۔ یاد رہے کہ 5 جنوری کو عراق کی پارلیمان نے امریکی فوج کے ملک سے انخلا سے متعلق ایک قرارداد منظور کی تھی۔ پارلیمنٹ میں منظور کی گئی قرارداد میں عراقی حکومت سے مطالبہ کیا گیا کہ غیر ملکی افواج کو عراقی سرزمین، فضا اور سمندری حدود کو فوجی کارروائیوں کے لیے استعمال کرنے سے روکنے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔ اس کے جواب میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دھمکی دیتے ہوئے کہا تھا کہ اگر امریکی فوج کو نکلنے کا کہا گیا تو عراق کے خلاف سخت ترین پابندیاں عائد کی جائیں گی۔ اس وقت عراق میں امریکہ کے 5000 سے زائد فوجی موجود ہیں۔ بیورو رپورٹ، نیوز 18 اردو۔ تو ہماری اس خاص پیشکش میں ابھی فی الحال اتنا ہی۔ مجھے اور پوری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ آداب۔ ہم سوخت پروانه، ہم سوخت